बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हक खतीब के खास चेले जहांज़ेब हज़ारवी ने इस बात का एतराफ़ कर लिया है कि उसने कुरान पाक की तौहीन की थी। गुज़श्ता रोज़ हक खतीब के फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियो में हक खतीब के इस चेले जहांज़ेब हज़ारवी ने यह बात तस्लीम की कि उसने एक जिन को गैर हाजिर करने का ड्रामा करते हुए हक खतीब की जूती को फजा में बुलंद करके ये बात कही थी कि हक खतीब की ये जूती इस मुल्क के उलमा, इस मुल्क के मशाइख की जानिब से बताए जाने वाले वज़ाइफ यानी कुरानी वज़ाइफ से नऊज़ बिल्लाह अफजल है। लेकिन साथ ही साथ उसने ये भी कहा कि वो इससे रुजू कर चुका है। ये सरासर झूठ है, गलत बयानी है। और आज की इस वीडियो में मैं ये बात साबित करूंगा, ये भी साबित करूंगा कि ये तौहीन दरअसल हक खतीब की जानिब से की गई है, क्योंकि हक खतीब के इस चेले जहांज़ेब हज़ारवी की जो औकात है वो आपको इस वीडियो में नजर आ जाएगी, जिसमें ये हक खतीब का जूता उतारते हुए दिखाई देता है। इसे मौलाना बनाकर पेश किया गया। कल की वीडियो में भी इसके नाम के साथ मौलाना जहांज़ेब हज़ारवी लिखा गया, जो हक खतीब के जूते उतारता है और फिर उस जूते को हवा में लहराते हुए ये कहता है कि ये जूता उलमा और मशाइख की जानिब से बताए जाने वाले नऊज़ बिल्लाह कुरानी वज़ाइफ से अफजल है। तो अब तक तो हक खतीब और उसके अड्डे और उसके चेलों की जानिब से इस मुल्क के मशाइख, इस मुल्क के आस्थानों, इस मुल्क में दीन और इस्लाम का मजाक उड़ाया जा रहा था। लेकिन अब इसकी जानिब से जहांज़ेब हज़ारवी जैसे चेले को मौलाना कहकर उलमा का भी मजाक उड़ाया जा रहा है, बदकिस्मती से। तो ये तौहीन कुरान दरअसल जहांज़ेब हज़ारवी ने नहीं, हक खतीब ने की, इसलिए कि ये सारा एक प्लांटेड ड्रामा था। इसमें जिस शख्स पर जिन हाजिर होता है, मैं आपको ये ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं कि ये शख्स हक खतीब का खासुल खास चेला है और इसका नाम है कैसर अब्बासी। ये ड्रामा पहले से प्लान किया गया था कि हाजरीन में से हक खतीब की शुफ के दौरान कैसर अब्बासी नाम का ये चेला खड़ा होकर आएगा, स्टेज पर आकर ये वावेला करेगा, चीखो पुकार करेगा, इस तरह के इस पर कोई जिन हाजिर हो गया है। हक खतीब का जूता उतारेगा जहांज़ेब हज़ारवी और उस जूते को हवा में लहराकर ये कहा जाएगा कि ये जूता इस मुल्क के मशाइख, उलमा और कुरानी वज़ाइफ से नऊज़ बिल्लाह अफजल है। तो कैसर अब्बासी इस ड्रामे का मरकजी किरदार था, इस ड्रामे का डायरेक्टर था हक खतीब। कहा यह गया कि जहांज़ेब हज़ारवी से ये गलत बयानी हो गई और उस पर उसने रुजू कर लिया था। अगर गलत बयानी हो गई थी और इस पर रुजू कर लिया गया था या मुआफी मांग ली गई थी, तो ये वीडियो 2 साल पहले अपलोड हुई थी और ये कुछ दिन पहले तक, ये इसका लिंक हमने FIA के हवाले कर दिया है और इंशाल्लाह ये बात साबित हो जाएगी कि ये कुछ दिन पहले तक हक खतीब के YouTube चैनल पर मौजूद रही। और चूंकि हक खतीब का वो ऑफिशियल YouTube चैनल है, ऑफिशियल फेसबुक पेज है, उस पर किसी भी वीडियो के मौजूद होने का मतलब यह है कि हक खतीब की एंडोर्समेंट हासिल है, वो हक खतीब का अपना मौकिफ है। सो लिहाजा एक चेले के गले में तौक डालकर उससे माफी मंगवाकर मामला खत्म नहीं किया जा सकता। असल में कुरान पाक की तौहीन का ये पूरा एपिसोड हक खतीब ने खुद डायरेक्ट किया, उसे खुद पोस्ट करवाया सोशल मीडिया पर और तब तक हक खतीब के YouTube चैनल पर यह वीडियो मौजूद रही जब तक हमने वावेला नहीं किया। तो अगर इस बात पर नादिम थे हक खतीब और उसके चेले, तो इस वीडियो को YouTube से डिलीट कर दिया जाना था। अगर इस बात पर नादिम थे और वाकईतन माफी के खासगार थे अल्लाह और उसकी बारगाह में, तो जो तौहीन कुरान पाक अवामी तौर पर की थी, आपने अपने सोशल मीडिया पेजेस पर वो वीडियो अपलोड करके जो कुरान मजीद की तौहीन की थी, आपको अवामी तौर पर ही माफी मांगनी चाहिए थी। आपने कल उस माफी की वीडियो को क्यों पोस्ट किया? उससे पहले हक खतीब की जानिब से कभी इस बात का इजहार किया गया हो कि जी ये मेरा मौकिफ नहीं था, मेरे मुरीद ने अकीदत पे ये बात कह दी जिसको मैं दुरुस्त तस्लीम नहीं करता। कहीं सरजनिश की हो इस जहांज़ेब हज़ारवी की, कहीं कहा हो कि मैं ऐलान ला ताल्लुकी करता हूं जहांज़ेब हज़ारवी के इस बयान से। न सिर्फ ये बल्कि अपने ऑफिशियल YouTube चैनल पर हक खतीब साहब ने इस वीडियो को कुछ दिन पहले तक, जब तक हमने शोर मचाना नहीं शुरू किया, इस वीडियो को मौजूद रखा, जिससे साबित ये होता है कि ये हक खतीब का अपना फैलाया हुआ झूठ था। साल 2021 में ये वीडियो रिकॉर्ड की गई और कुछ दिन पहले तक ये वीडियो YouTube पर मौजूद रही और हक खतीब के अपने ऑफिशियल YouTube चैनल पर। तो असल में कुरान मजीद की ये तौहीन हक खतीब की जानिब से की गई है। जहांज़ेब हज़ारवी ने भी जो तौजीह, जो जवाब पेश किया, वो नाकाबिल कबूल है। उज़्रे गुनाह बदतर अज गुनाह, यानी ये शख्स उस वीडियो में ये कह रहा है कि मैं
وظائف نہیں کہنا چاہتا تھا، میں جنتر منتر کہنا چاہتا تھا. جنتر منتر کہنے کے بجائے میں نے وظائف کا جملہ استعمال کیا. میں مولوی یا پیر نہیں کہنا چاہتا تھا، میں جادوگر اور نجومی کہنا چاہتا تھا. یہ سبقت لسانی بھی نہیں ہو سکتی، یعنی یہ بھی نہیں کہ سلپ آف ٹنگ ہو گیا ہو. وظائف بالکل ایک الگ لفظ ہے، جنتر منتر ایک الگ لفظ ہے، علماء اور پیر بالکل ایک الگ لفظ ہے، جادوگر اور نجومی بالکل ایک لفظ ہے. اور پھر ایک بار نہیں کہا گیا، 3 بار اس ویڈیو میں حق خطیب کے اس چیلے نے حق خطیب کی جوتی کو علماء سے، اس ملک کے پیران عظام سے اور وظائف سے افضل قرار دیا. اور حق خطیب کی جانب سے نہ صرف یہ کہ وہاں پر اس کو روکا نہیں گیا، ٹوکا نہیں گیا، بلکہ قیصر عباسی جو کہ حق خطیب کا خاص الخاص چیلا ہے، وہ اس ڈرامے کا مرکزی کردار تھا. اس ویڈیو کو سینہ چوڑا کر کے ریکارڈ کروایا حق خطیب نے، اس ویڈیو کو پوسٹ کروایا، اور چند روز پہلے تک یہ ویڈیو حق خطیب کے یوٹیوب چینل پر موجود رہی. مطلب یہ انڈورسمنٹ تھی، مطلب حق خطیب کی جانب سے ان الفاظ کا نہ صرف یہ کہ دفاع کیا گیا، بلکہ ان الفاظ کی اس کے آفیشیل یوٹیوب چینل سے تشہیر بھی کی گئی. تو جناب آپ سب سے یہ درخواست ہے کہ ہم اس طرح کی کسی بھی ویڈیو کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جو سراسر جھوٹ پر مبنی ہے. آپ نے عوامی طور پر قرآن پاک کی توہین کی، آپ نے اپنے یوٹیوب چینل پر اسے اپلوڈ رکھا، جب تک ہم نے اس کی نشاندہی نہیں کی تو آپ کو عوامی طور پر ہی معافی مانگ لینی چاہیے تھی. اب سزا کے خوف سے اگر آپ رجوع کر رہے ہیں اور معافی مانگ رہے ہیں تو یہ ناقابل قبول ہے، اور اصل میں تو اس کا ملزم جہاں زیب ہزاروی ہے ہی نہیں. قرآن مجید کی اس توہین کا ملزم وہ شخص ہے جس نے یہ سارا ڈرامہ پلان کیا، جس نے اس کو اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کروایا، اور جس نے سال ہا سال تک اس حوالے سے معافی نہیں مانگی اور نہ ہی کوئی لب کشائی کی. تو آپ سب سے میری پھر درخواست ہے کہ ہم سب قرآن مجید کے تحفظ کے لیے، حرمت قرآن کے تحفظ کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کریں. پاکستان بھر میں جتنی دینی تنظیمات ہیں، جتنی تحاریک ہیں، میری آپ سب سے درخواست ہے کہ تحفظ قرآن کے لیے آگے تشریف لائے. میں پھر کہوں گا کہ پروردگار نے اپنے اس ذکر کی یعنی قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے، لیکن ہر عہد میں وہ اس کی حفاظت کے لیے اسباب پیدا کرتا ہے، کچھ لوگوں کو منتخب کر لیتا ہے جو کہ عملی طور پر جد و جہد کرتے ہیں اس ذکر اور قرآن مجید کے تحفظ کے لیے، اس کی حرمت کے لیے. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ قانونی راستہ اختیار کیجئے، اپنے اپنے مقامی تھانوں کے اندر درخواست گزاریے حق خطیب اور اس کے چیلے جہاں زیب ہزاروی کے خلاف. تھانوں میں اگر یہ درخواستیں قبول نہیں ہوتی تو کوشش کیجئے کہ اپنے حلقہ احباب میں جو وکلاء ہیں ان تک یہ بات پہنچائیں، ان کے توسط سے عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں. ہم نے انشاءاللہ العزیز اس ماہ مقدس میں جس میں قرآن مجید نازل ہوا، وہ قرآن مجید کہ جس نے ہمیں بتایا ہمارے پیارے آقا رحمت للعالمین ہے، وہ قرآن مجید کہ جس نے ہمیں بتایا کہ ہمارے پیارے آقا خاتم النبیین ہیں، ہمیں اس قرآن کی حفاظت کے لیے اس ماہ مقدس میں بھرپور جد و جہد کرنی ہے، اور تب تک اس جد و جہد کو جاری رکھنا ہے قانونی طور پر جب تک یہ لوگ اپنے قانونی انجام کو نہیں پہنچ جاتے انشاءاللہ.